आओ हुजूर का हुलिया तुम्हें एक देहाती औरत से हुजूर का हुलिया सुनाऊं। आप जानते हैं हिजरत की रात हुजूर जब मक्कातुल मुकर्रमा से मदीना तो रसूल जा रहे थे तो रास्ते के अंदर भूख की शिद्दत का एहसास हुआ। एक देहाती औरत का खैमा आया, नाम था उसका उम्मे माबद। तो उम्मे माबद की कुटिया के करीब हुजूर खड़े हुए और उन्हें कहा कि हमें भूख लगी है, तुम्हारे पास कुछ है तो हमें पेश करो। उसने कहा कि मैं एक अरब खातून हूं, मेहमानों की खिदमत करके कल भी हमें मुसरत होती है, लेकिन इस वक्त इत्तेफाक ऐसा है कि हमारे पास आपको पेश करने के लिए कुछ भी नहीं है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि वो जो तुम्हारी बकरी बंधी हुई है, अगर कहो तो उसका दूध धो ले। उसने कहा कि ये तो रेवड़ के साथ चलकर जाने के काबिल भी नहीं है, इसकी हड्डियों में गोदा भी नहीं है, चलने के काबिल भी नहीं है, दूध कहां से आएगा। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया अगर तुम इजाजत दो तो हम इससे दूध धो लें। उसने हंस के कहा मुझे क्या इतराज हो सकता है, अगर ये दूध देती है तो मुझे क्या इतराज हो सकता है। हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने वो बकरी खोली, हुजूर के सामने खड़ा किया। आपने अपना दस्ते करम उस बकरी की पुश्त पे फेर दिया, बकरी ने अपनी टांगें चौड़ी कर दी और उसकी खीरी में दूध उतर आया। आका करीम ने धोना शुरू कर दिया। उम्मे माबद जो बर्तन पेश किया वो भर गया, कहा और बर्तन लाओ। वो बर्तन लाई, वो भी भर गया। घर के जितने बर्तन थे दूध से भर गए। लगता था अल्लाह ने उस बकरी के थनों का ताल्लुक हौज़े कौसर की नहरों से जोड़ दिया है। हुजूर ने खुद भी पिया, हज़रत सैयदना सिद्दीक़ अकबर ने भी पिया और उम्मे माबद ने भी पिया, उसका एक बच्चा घर था उसने भी पिया। हुजूर ने दुआ दी और चले गए। उम्मे माबद को इस खुशी के आलम में हुजूर का नाम पूछना याद ना रहा। जब शाम को अबू माबद, उम्मे माबद का शौहर, बकरियों का रेवड़ लेकर वापस आया तो अपनी कच्ची कुल्ली पे नूर बरसता देखा। एक बार वो जिधर से गुजरे हैं नसीर, 1000 बार उधर से बहार गुजरी। और अगर इसी बात को नशूर वहदी का लहजा दूं तो उसने हद कर दी। चंद लम्हों के लिए ठहरे थे तुम जिस पेड़ के नीचे, चंद लम्हों के लिए ठहरे थे तुम जिस पेड़ के नीचे, सुना है आज तक उस पेड़ का साया महकता है। अबू माबद जब शाम को घर आया, कच्ची कुल्ली पे नूर बरसते देखा। कहने लगा कि आज ये माहौल बदला बदला है, क्या बात। तो उम्मे माबद ने कहा कि हमारे घर में एक शख्स आया था। अब उम्मे माबद को हुजूर का नाम पूछना याद नहीं रहा था। उसने अपने तौर पे हुजूर का नाम रख लिया और उसने कहा हमारे घर में मुबारक आया था। और फिर उम्मे माबद हुजूर का हुलिया बयान कर दिया। एक देहाती सी औरत है, मैं वो सारे लफ्ज तो बयान नहीं कर सकूंगा, वो एक लंबी हदीस है, लेकिन चंद लफ्ज उम्मे माबद के आपके सामने रखूंगा कि उस बादिया नशीन खातून ने हुजूर का नक्शा कैसे खींचा और कैसे हुजूर का हुलिया बयान किया। अपने शौहर अबू माबद को वो हुजूर का हुलिया बयान करते हुए कहती है, रअयतु रजुलन ज़ाहिरुल वज़ाह, ऐ मेरे शौहर मैंने एक ऐसा शख्स देखा कि जिसका चेहरा चमक रहा था, हसनल खल्क़, और उसकी खिलकत बड़ी खूबसूरत थी, मलीहल वजह, उसका चेहरा नमकीन था, कसीमुन वसीमुन, मीठा था, प्यारा था, फी ऐनैहि दाजुन व फी अशवारिही वक्फुन, उसकी पलकें लंबी थी और उसकी आंखें सोहनी थी, वफी सौतिही सहलन, और उसकी आवाज के अंदर इतना असर था कि मैं बता नहीं सकती। उसने हुजूर के हुलिये में एक लंबी गुफ्तगू की, लेकिन आखिरी 2 लफ्ज जिसके लिए मैं ये हदीस पढ़ने लगा हूं और आपको लुत्फ आ जाएगा, मैं कहता हूं सारी नस्लें उम्मे माबद के इन 2 जुमलों पे कुर्बान। उसने जो हुजूर का हुलिया और हुजूर का नक्शा खींचते हुए बयान की, उसने कहा मेरे शौहर जाहिरुल वज़ात, वो चमकदार रंग का मालिक था, मलीहल वजह, नमकीन हुस्न का मालिक था, कसीमुन वसीमुन, अल्लाह अकबर, वो उसकी आंखों में चमक थी, उसकी पलकें लांबी थी, उसके अबरू जुड़े हुए थे। एक एक चीज बयान की और आखिर में उम्मे माबद ने जो हुजूर के नक्शे को अपने शौहर अबू माबद के सामने रखा, वो लफ्ज सुनिए। उसने कहा अब हन्ना से व अजमलहुम मिन बईदिन व अहलाहुम व अहसनुहुम मिन करीबिन। ऐ अबू माबद क्या पूछता है कि वो मुबारक कैसा है, तुझे 2 लफ्जों में उसका नक्शा ना बताऊं कि वो कैसा था। कहा अबू माबद जब वो दूर से आ रहा था तो बड़ा सोहना लगता था, जब करीब आ गया तो और सोहना लगता था। जब दूर था तो सोहना लगता था। कुछ लोग दूर होते हैं तो अच्छे लगते हैं, लेकिन करीब आके बात कुछ और होती है।
وہ کیا کسی نے کہا، اس کے لہجے میں یوں تو برف تھی لیکن جو چھو کے دیکھا تو ہاتھ جل گئے. تو کسی کا لہجہ بڑا برف والا ہوتا ہے لیکن جب قریب ہو تو پتہ چلتا ہے کہ یہ تو بندہ ہی اچھا نہیں ہے. مابت نے اس میں حضور کی صورت بھی بیان کی، حضور کی سیرت بھی بیان کی، حضور کے کردار کو بھی بیان کیا، اور ان لفظوں کو بار بار سنیے اور لطف لیجئے. اس نے کہا ابو مابت میں کیا بتاؤں کہ وہ مبارک کیسا تھا. ابہ الناس واجملہم من بعید واحلاہم واحسنہم من قریب. جب دور سے آتا تھا تو سونا لگتا تھا، قریب آ گیا تو اور سونا لگتا تھا. اللہ مکھ چند بدر شاشانی ہے، متھے چمک دی لاٹ نورانی ہے، کالی زلف تے اکھ مستانی ہے، مخمور اکھی ہیں مد بریاں. کہا جب دور تھا تو سونا لگتا تھا، قریب آ گیا تو اور سونا لگتا تھا. اتنا حسین تھا. اب روزانہ مابت کے گھر میں تذکرہ ہی حضور کا ہوتا ہے. شام کو جب ابو مابت بکریوں کا ریوڑ لے کر کے آتا ہے تو مابت کھانا لے کے آتی ہے. تو ابو مابت کہتا ہے کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں سناؤ. اور روزانہ وہ حضور کا تذکرہ چھیڑ لیتے ہیں کہ مبارک نے یوں بکری کے اوپر ہاتھ پھیرا اور یوں اس نے اپنی ٹانگیں چوڑی کر لی، اور ساتھ وہ بچہ جو اس نے بھی حضور کو دیکھا ہوا تھا وہ بھی کبھی کبھی کہتا ہے اماں وہ مبارک نے کیسے ہاتھ پھیرا تھا، ہمارے سارے برتن کیسے بھر گئے تھے، وہ کیسے بولتا تھا، اس کے ساتھ والا کیسا ادب کرتا تھا اس کا. روزانہ ان کے گھر میں شام کو حضور کا تذکرہ ہوتا ہے. اگر اس کو سادے لہجے میں کہہ لیں تو یوں کہہ سکتے ہیں کہ مابت کے گھر میں روزانہ شام کو محفل میلاد ہوتی ہے. روزانہ جب وہ ریوڑ لے کر کے آتا ہے اور مابت کھانا پیش کرتی ہے، وہ کہتا کھانا بعد میں کھائیں گے، پہلے مبارک کی باتیں سنائیں. یہ اصل غذا بن گئی ان کی. ایک دن قریب بستی سے سودا سلف لینے کے لیے مابت اپنے بچے کے ساتھ گئی، لیکن وہاں سے سودا نہ ملا تو آگے چلی گئی اور شہر مدینہ میں پہنچ گئے. اسے نہیں پتا تھا کہ مبارک یہاں آیا ہوا ہے. وہاں پہنچی، سودا خرید رہی ہے، اچانک بازار سے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ گزرے. مابت کی نظر تو نہ پڑی لیکن بچے کی نظر پڑ گئی. فصاحت الطفل یا اماہ ھذا صاحب المبارک. اس بچے نے چیخنا شروع کر دیا، کہا امی وہ مبارک کے ساتھ جو ساتھی تھا وہ جا رہا ہے، وہ جو مبارک کے ساتھ اس نے بندہ تھا وہ جا رہا ہے. مابت دوڑ کر کے حضرت ابوبکر صدیق کے پاس جا کھڑی ہو گئی اور کہا این المبارک، مبارک کہاں ہے، مبارک ہے، تم تو مل گئے ہو، مبارک کا بھی پتہ بتاؤ وہ کہاں ہے. اب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ 2 لمحوں کے لیے پریشان ہو گئے کہ یہ کس مبارک کا پتہ پوچھ رہی، چونکہ انہوں نے نام تو اپنے طور پہ رکھا ہوا تھا. تو کہا مبارک کہاں ہے. حضور سیدنا صدیق اکبر نے فرمایا کیا پوچھ رہی ہے. کہا اس دن مبارک جس نے بکری کے اوپر ہاتھ پھیرا تھا، آپ سمجھ گئے یہ تو وہ بادیہ نشین عورت ہے. کہا آؤ تمہیں مبارک کے ڈیرے پہ لے چل. حضور علیہ السلام سینے مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے تھے تو مابت اور اس کا بچہ حضرت ابوبکر صدیق کے ساتھ جا رہے ہیں. جب حضور پہ نظر پڑی تو بچے نے کہا اے امی وہ دیکھو مبارک بیٹھا ہوا ہے. اور پھر حضور علیہ السلام کی صحبت میں انہوں نے کچھ وقت گزارا اور ایمان کی دولت نصیب ہوئی اور واپس پلٹ آئے. شام کو جب ابو مابت بکریوں کا ریوڑ لے کر واپس پلٹا تو کچی کلی پہ پھر دوبارہ نور برستے دیکھا. تو مابت سے پوچھتا ہے آج مبارک پھر آیا تھا، آج مبارک پھر گزرا تھا. مابت کہتی ہے نہیں. تو کہا یہ گھر کا ماحول تو بتاتا ہے کہ کوئی آیا تھا. کہا مبارک تو نہیں آیا، ہم مبارک کو دیکھ آئے ہیں، ہم مبارک کو مل آئے ہیں. کہنے لگا جلدی بتاؤ کہاں رہتا ہے. کہا جس کو دنیا محمد کہتی ہے اسے ہم مبارک کہتے ہیں. اللہ اکبر. حضرت مابت کی وہ بکری عام الرماد تک زندہ رہی اور یہ حضرت عمر فاروق کے دور خلافت میں عام الرماد آیا تھا. عام الرماد تک زندہ رہی اور عام الرماد تک مسلسل دودھ دیتی رہی. اور علماء کہتے ہیں، سیرت نگاروں نے لکھا ہے کہ اس ڈیرے پر جتنے بھی گھر تھے سارے اس بکری کے دودھ کی کھیر بنا کے کھاتے تھے اور پھر بھی ختم نہیں ہوتی تھی. اور وہ کتنے سال زندہ رہی، مسلسل دودھ دیتی رہی، کیونکہ اس کے اوپر حضور کا ہاتھ جو آ گیا تھا. تو وہ عرض کرتی ابہ الناس واجملہم من بعید واحلاہم واحسنہم من قریب. میں کیا بتاؤں کتنا سونا ہے، دور سے بھی سونا تھا، قریب سے بھی سونا ہے.